एक हम जानवर को देखते हैं कि जिसने ज़बह होना है। ज़बह होगा तो कुर्बानी का सही हम उसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे और पका कर खाएंगे। जब हम जानवर को देखते हैं, एक बड़ा जानवर है, बैल है, कि हमने इसे खाना है, ये पकेगा तो हम खाएंगे, तो बंदा बहुत ही कहता है कि ये तो बहुत ही जान जोखों का काम है, जान जोखों का काम है। लेकिन स्टेप बाय स्टेप इस काम को किया जाता है, उसको स्लॉटर किया जाता है एक प्रोफेशनल के ज़रिए से, जो प्रोफेशनल कई एक लोगों की हेल्प लेकर उसे स्लॉटर करता है। पहले गिराता है, बांधता है, काबू करता है, स्लॉटर करता है, स्किन उतारता है, उसके टुकड़े करता है, बड़े टुकड़े करता है और छोटे टुकड़े करता है, और ये प्रोसेस इसमें कई घंटे लग जाते हैं। उसके बाद मीट इस काबिल होता है कि उसे कुक करके खाया जाए। एक मकान हम बना हुआ देखते हैं तो बहुत बड़ी, यकीनन बहुत बड़ा काम है, और एक इंसान, एक आम इंसान जो है अपनी ज़िंदगी में जिस काम के ऊपर सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करता है, मेहनत करता है, जो महंगी तरीन चीज़ एक इंसान बनाता या ख़रीदता है, वो इंसान का मकान होता है। मकान को देखकर हम अगर कोई कहे कि आपने मकान बनाना है तो फिर लगता है कि जैसे बहुत बड़ा काम है, लेकिन चूंकि हम उसे स्टेप बाय स्टेप करते हैं तो ये जो स्टेप बाय स्टेप किए जाना है, इसकी वजह से मकान का बनाना ऐन मुमकिन हो जाता है। और फिर जब मकान बन चुका होता है, उसकी फर्निशिंग होती है, जब एक इंसान उसके अंदर मुंतकिल होता है अपनी फैमिली और बच्चों समेत, तो फिर देखें कि कितना बड़ा गोया कि एक इंसान जो है वो उस काम को एकम्प्लिश करके करा के तो फिर उसके अंदर मुंतकिल होता है। ये जो हमारे गोल्स होते हैं, जो हमारे टास्क होते हैं, जिन कामों को हमने करना होता है, वो बज़ाहिर चाहे बड़े नज़र आएँ, बज़ाहिर चाहे बड़े नज़र आएँ, लेकिन हमने उनको कई एक मराहल के अंदर हमने उसको करना होता है। हम उसको ब्रेक करते हैं मुख्तलिफ़ बड़े पॉट्स के अंदर। मकान बनना है तो प्लाट ख़रीदना होगा, प्लाट ख़रीदा तो मैप बनवाना होगा, मैप बन गया तो फिर अगले जो मराहल हैं, एक एक करके उन सारों को तय करना। इसी तरीके से एक काम जो बज़ाहिर बड़ा डॉन्टिंग काम लगे, बज़ाहिर बड़ा कह लें कि बहुत बड़ा काम नज़र आए, और उस काम को देखते हुए हम थोड़ा सा डर सा जाएं, लेकिन वो काम जब हम उस काम को एक तरीके और सलीके से हम उसके पहले बड़े सेगमेंट्स बनाते हैं, और ये जो हम उसको कह लें कि मराहल के अंदर, सेगमेंट्स के अंदर जो हमारा इसको तकसीम करना होता है, ये गोया कि आप यूँ समझ लें कि हमने, ऐसा नहीं है कि कोई से भी हम उसके टुकड़े कर लें, ऐसा नहीं है। हमने बड़ा टेक्निकलिटीज़ को सामने रखते हुए हमने उसके टुकड़े करना होता है। जैसे आप ये देखें, जब मकान बनना है तो मकान की कह लें कि कितने मराहल हैं। ईंटों का काम है, चुनाई का काम है, दीवारें छत तक की हैं, ये एक मरहला हो गया, और फिर उसके ऊपर लंटर और छत डालना एक मरहला हो गया। इसी तरीके से प्लस्तर करना, टाइलें लगाना वग़ैरह वग़ैरह कितने मराहल। लेकिन ये सारे जो मराहल होते हैं, ये गोया कि टेक्निकल बुनियादों के ऊपर हमने करने होते हैं कि इसको तखसीस की जो तकसीम है, इसी तरीके से हमने जो काम करना है, जो कोई बड़ा प्रोजेक्ट हमारे सामने है, जो भी कोई बड़ा काम मेरे और आपके जो सामने है,
تو ہم نے گویا کہ اس کو ٹیکنیکلی ہم نے اسے کرنا ہوتا ہے، مراحل کے اندر، ٹکڑوں کے اندر، اس کو پارٹس کے اندر ہم نے بریک کرنا ہوتا ہے، اور یہ درست انداز کے اندر اس کو بریک کیا جاتا ہے، تبھی ہم اگلے مراحل جو ہیں، یعنی تقسیم در تقسیم ہوتی ہے نا، ایک پہلا مرحلہ ہوتا ہے کہ بڑے بڑے سیگمنٹس اور ٹکڑوں کے اندر کسی کام کو تقسیم کیا جاتا ہے، پھر اگلا مرحلہ، پھر سیکنڈ سٹیج کے جس کے ہم اندر چیزوں کو بریک کرتے ہیں، اور پھر تھرڈ وغیرہ. اسی طریقے سے جب وہ کہہ لیں کہ ٹائنی شکلوں کے اندر آ جاتا ہے، چھوٹے چھوٹے بائٹس کے اندر جب وہ آ جاتا ہے، پھر اسے ہم ایک وقت میں ایک بائٹ لے لیتے ہیں، ایک وقت میں ایک کام کر لیتے ہیں، ایک دن میں ایک کام عموماً کر لیتے ہیں. تو یہ اگر ہمیں کوئی کام بڑا نظر آ رہا ہے تو اس کام سے ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے کون سا اسے ایک ہی وقت میں سارا کام کرنا ہے، کون سا ہم نے سارا ایک ہی وقت میں نگلنا ہے. ہم نے اس کو پہلے بڑے مراحل کے اندر، بڑے سیگمنٹس کے اندر تقسیم کرنا، پھر اس کے بعد اگلا جو مرحلہ سیکنڈ اس کی جو ڈویژن ہے یا اس کی جو کٹنگ ہے، اور پھر تیسرا کہ جس کو ہم نے ایک وقت میں ایک کرنا ہوتا ہے. یہ سارے بڑے سے بڑے کام اسی طریقے سے ہوتے ہیں. تو ہمارے سامنے بھی اگر کوئی بڑی چیز ہمیں تھوڑا ڈرا رہی ہے تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے اس کو سیگمنٹس میں کرنا ہے. ہاں، اسے ہمارے اندر اتنا سینس ہونا ضروری ہے کہ اس کو میں نے کس انداز کے اندر پہلے بڑے سیگمنٹس جو ہیں کس انداز کے اندر میں نے کرنا ہے. جملے سے ہی ایک تحریر آپ نے لکھنی ہے تو ہم نے جملے لکھنے ہیں نا، تو ایک وقت میں ایک جملہ، لیکن وہ کنیکٹڈ ہو اور وہ ایک ترتیب سے بھی ہو. تو اسی طریقے سے ہمارا بڑے سے بڑا کام جو ہے وہ انشاءاللہ ہو جائے گا. اور تحریر ہی لے لیں ہم نے ایک وقت میں، تو ایک جملہ بلکہ ایک لفظ جو ہے، تو پھر اسی طریقے سے ورڈز جو ہیں وہ مل کے ایک جملہ بنتے ہیں، جملے مل کے پیراگراف بنتے ہیں، پیراگراف بننے کے بعد ایک پیج بن جائے گا، پیج کے بعد چیپٹر بن جائے گا، چیپٹر کے بعد آپ یہ چیپٹرز جوڑتے جوڑتے ہم ایک بک بنا لیں گے. بک لکھنی ہے تو بک کو ایک ہی وقت میں، بک سے آپ لے لیں کہ جیسے بکس کو ہم نے پہلے ایک بک کرنی ہے تو بک کا جو ٹاپک آئے گا اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس کے چیپٹرز لکھیں گے، چیپٹرز کے اندر ہم اس کے آرٹیکلز لکھیں گے، آرٹیکلز کے اندر پیراگرافس ہوں گے، اور پھر جملے ہوں گے، اور پھر الفاظ ہوں گے. تو یہ سارا کام گویا کہ اس انداز کے اندر ہو جاتا ہے. صرف یہ ہے کہ تھوڑا فہم ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، یا جو اس کام کو سمجھتے ہیں ان سے رابطہ کر کے، ان سے ڈسکشن کر کے ہمیں آگے چلنا ہے.